जी अस्सलाम वालेकुम जी। आज का हमारा मौजू जो है वो है लाहौर में चालान जो रोज़ाना की बुनियाद पर लाखों रुपए के किए जा रहे हैं, इस हवाले से। और मैं आपको यहाँ बताता चलूँ कि 14 से 15 मिलियन आबादी का शहर लाहौर है। जहाँ सड़कें सांस लेती हैं तो शहर धड़कता है। 2006-2007 में ट्रैफिक वार्डन सिस्टम को मुतारिफ करवाया गया। एक नया ख्वाब दिखाया गया। सफ़ेद हेलमेट, नई वर्दी, यूनिवर्सिटी लेवल के अहलकार जो इस फोर्स में भर्ती किए गए, जदीद तरबियत उनको दी गई। लेकिन 19 साल गुजर जाने के बावजूद हकीकत क्या है, इससे हम पर्दा उठाएंगे। ट्रैफिक फोर्स बनाने का मकसद जो था वो था ट्रैफिक निज़ाम में बेहतरी करना था। लेकिन अफसोस 19 साल गुजर जाने के बावजूद ना ही ट्रैफिक के निज़ाम में बेहतरी आई और ना ही इस महकमे के लोगों ने आम आदमी में शऊर पैदा करने में कामयाब हुआ। लेकिन ये ख्वाब ही रह गया। हुकूमत ने कहा कि जदीद फोर्स होगी, भर्तियां ग्रेजुएट सतह पर होंगी, आला सतह पर इनको ट्रेनिंग दी जाएगी, वादे किए गए। लेकिन सवाल ये है कि जब हुकूमती सतह पर इनको तरबियत भी दी गई, आला एजुकेशन जो अहलकार थे उनको भर्ती भी किया गया और आम शहरी से किस लबो लहजे से गुफ्तगू करनी है उसके बारे में सलीका भी बताया गया। लेकिन क्यों शहरी कहते हैं कि वार्डन्स से आवाम को रिलीफ कम और अजियत ज़्यादा होती है। रोज़ाना की बुनियाद पर लाखों रुपए के चालान और हर वार्डन पर हदफ मुकर्रर है। जी हाँ, ये एक अफवाह नहीं, ये हकीकत है। वार्डन्स को कहा जाता है कि अपनी ड्यूटी ख़त्म करने से पहले अपना तुम्हें जो दिया गया हदफ है इसको मुकम्मल किया जाए, वरना तुम्हारी नौकरी को ख़तरा होगा। और अगर वार्डन्स टारगेट पूरा ना करे तो उसकी नौकरी ख़तरे में पड़ जाती है। क्या ये ट्रैफिक कंट्रोल हो रही है या खजाने भरे जा रहे हैं? आवाम चीखती है हमें ट्रैफिक की सहूलत दो, हमारे ऊपर टैक्स कम करो, लेकिन रोज़ जुर्माने का तमाशा बंद करो। जो भी फोर्स आती है बल्कि वो अवाम पर अपना खौफ बनाती है। और अब तक कितने ऐसे वाक़यात रूनुमा हो चुके हैं जिनमें वार्डन्स ने बुज़ुर्गों से बदतमीज़ी की, ख़वातीन के साथ बदसलूकी की, शहरियों को रुस्वा किया। अवाम की इज़्ज़त वार्डन्स के हाथों महफूज नहीं है। सिर्फ चलान ही इनका हदफ है और इसके अलावा इनको किसी किस्म की कोई बात सूझती नहीं। वादे तो किए गए लातदाद, आला सतह पर बैठे अफसरान के वादे तो बड़े ख्वाबनुमा वादे थे, मगर आज उन अफसरान पर सवालिया निशान है। बहरहाल लाहौर शहर में वार्डन की कुल तादाद 3420 के करीब बताई जाती है और 2019 में 1400 के करीब नई भर्तियों का आगाज़ भी किया गया। लेकिन उसे क्यों रोका गया, वो भर्तियां क्यों नहीं की गई? अभी तक ये बात मंजर आम पर नहीं आ सकी कि ये भर्तियों का सिलसिला क्यों रोका गया। लेकिन आज भी असल दस्तयाब नफरी अक्सर कम निकलती है, क्योंकि उनको क्रिकेट मैचेस में एडजस्ट कर दिया जाता है, कभी वीआईपी मोमेंट्स में एडजस्ट कर दिया जाता है और कभी जलसे और मुजाहरों में ये नफरियों को लगा दिया जाता है। और शहरी पूछते हैं 3000 वार्डन्स कहाँ है? सड़क पर तो 300 भी नज़र नहीं आते। जो नज़र आते हैं वो सरकार की जानब से मिले गए करोड़ों रुपए के हदफ को पूरा करने में मसरूफ़ है और हर सेक्टर इंचार्ज और चौकी इंचार्ज को हदायत जारी की गई है। एसपी के जो इंचार्ज साहबान है, जो ग्रुप मेंबरान है तमाम और लीडर साहब, ये गौर से सुने कि 100 चलान हमें हर सूरत हर चौकी से हेलमेट का चाहिए। इसकी डायरी ही अलग मुरतब होगी और जो हेड कांस्टेबल की बारी आएगी ना कि हेड कांस्टेबल ने गश्त पे जाना है, वो हेड कांस्टेबल नहीं जाएगा, उसकी जगह पे चौकी इंचार्ज खुद जाएगा। चौकी इंचार्ज के पास अपना ऐप होगी, वो खुद जाएगा और वो कोशिश करे कि मैक्सिमम टारगेट अपने एक शिफ्ट में पूरा कर ले, ताकि बाकी दो अफसरान जो है ना वो आसानी से अपना 100 का टारगेट पूरा करें। और 100 हर सूरत करना है। 100 से जिसका कम होगा उसको सजा मिलेगी। ये मैं अभी एसपी साहब के दफ्तर से उठ के निकला हूँ,
اور ان سے میری جتنی گفتگو ہوئی ہے اس کا ایک ہی سارا نقطہ ایک ہی بات ہے کہ کل ڈی آئی جی صاحب نے بےعزتی کی ہے، تو اب آپ اگر مزید بےعزتی اگر آپ نے کروانی ہے تو وہ آپ کی مرضی ہے۔ اس چیز کو سارے مجھے ایک تو اوکے دیں گے، سارے اس میسج کو سنیں گے اور سن کے مجھے اس کی رپلائی دیں گے کہ آپ لوگوں نے سن لیا ہے، آپ کے کانوں تک پہنچ گیا، آپ کے دماغ میں آ گیا۔ اور اس کو یاد رکھیں کہ شام کو میں رات کو 10 بجے ڈائری لوں گا، 10 بجے ہر چوکی انچارج خود اپنے تمام جو ہیلمٹ کے چلان ہیں وہ پورے کر کے اور 10 بجے جو ہے نا وہ مجھے سینڈ کرے گا اسی گروپ میں، اور میں آگے ایس پی صاحب کو کروں گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اب یہ ادارہ ریونیو ڈپارٹمنٹ بن چکا ہے۔ چھوٹی سی غفلت کرنے والے پر 2,500 سے 2,000 روپے تک کا چلان جو ہے، چلان کی سلپ جو ہے اس کے ہاتھ میں تھما دی جاتی ہے۔ البتہ لاہور ٹریفک پولیس کی 3 ڈویژنز ہیں، جن میں سٹی، صدر، کینٹ اور 10 سرکلز ہیں اور 34 ٹریفک سیکٹرز ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ہر سیکٹر کے لیے کتنے وارڈنز الرٹ ہیں، کتنی سیٹیں خالی ہیں، یہ تفصیل کیوں نہیں سامنے لائی گئی؟ آج تک لاہور میں سی ٹی او بدلنے کا سلسلہ جو ہے وہ نہیں رک سکا۔ پالیسی ایک نہیں رہتی، لیڈرشپ بار بار بدلتی رہتی ہے۔ چند بڑے نام ہیں جنہوں نے ٹریفک وارڈنز کی سربراہی کی، جن میں صفحے اول پر جو نام ہے، جو دوران ڈیوٹی شہید بھی ہوئے، جن کا نام ڈی آئی جی کیپٹن ریٹائرڈ سید احمد مبین ہے، اور اسی طرح رائے اعجاز کیپٹن لیاقت علی، سید منتظر مہندی، ڈاکٹر اسد اعجاز، کیپٹن ریٹائرڈ مستنصر فروز امارہ اطہر، یہ پہلی خاتون تھی امارہ اطہر جنہوں نے سی ٹی او کی سیٹ سنبھالی تھی۔ ان کے بعد ڈی آئی جی اطہر وحید جو اب تک اپنی ڈیوٹی پر قائم و دائم ہے۔ 19 سال میں 12 سے زائد سی ٹی اوز جو ہیں وہ تبدیل کیے جا چکے ہیں، مگر ابھی جو ہیں جو ڈیوٹی جو ادا کر رہے ہیں، جو اپنی ڈیوٹی پر قائم و دائم ہے، وہ ہیں اطہر وحید صاحب۔ جو بھی سی ٹی او کی سیٹ پر بیٹھا وہ اپنی ہی پالیسی لے کر آیا، بلکہ عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ نئی پالیسی کے تحت اب سی ٹی او اطہر وحید جرمانوں کے ساتھ ساتھ مینجمنٹ اور انکروچمنٹ کنٹرول پر بھی فوکس کر رہے ہیں، مگر سوال یہ ہے کیا یہ پالیسی دیر پا ہوگی یا پھر اگلے سی ٹی او کے ساتھ ختم ہو جائے گی؟ لاہور کی ٹریفک آج بھی سوال کر رہی ہے کہ 3,000 سے زائد پولیس وارڈنز جو ہیں آج بھی لاہور کی سڑکیں ٹریفک سے بھری پڑی ہیں۔ کیا یہ نظام عوام کے لیے ہے یا صرف چلانوں کے لیے؟ جبکہ لاہور کی سڑکیں چیخ رہی ہیں ہمیں سہولت چاہیے، عزت چاہیے، انصاف چاہیے۔ 19 سال بعد بھی وارڈن سسٹم ایک سوالیہ نشان ہے۔ قانون سڑک پر تب زندہ ہوتا ہے جب وردی صرف چلان نہیں کرتی بلکہ خدمت بھی کرتی ہے۔ یہ جنگ جاری رہے گی کیونکہ یہ جنگ ہے لاہور کے شہری کی عزت کی، اس کے حق کی، اس کے جینے کی۔ اور ناظرین، میں اسی طرح کی ویڈیوز جو ہے بناتا رہوں گا، جو حق پر ہوگی، جو حقیقت ہوگی، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان رانا حیدر کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔